वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ एक रोज़ा दौरे पर कोयटा पहुँच गए, जहाँ वो एपेक्स कमेटी इजलास की सदारत करेंगे। इजलास में बलोचिस्तान की अमन व अमान की सूरत हाल पर वज़ीर आज़म को तफसीली ब्रीफिंग दी जाएगी। भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी को एक और हज़ीमत का सामना। नॉर्वे के दारुल हुकूमत ओस्लो में भारतीय वज़ीर आज़म का सवालात से गुरेज। सहाफ़ियों का सख्त रद्द-ए-अमल। सहाफ़ियों के भारतीय वफ़द से भारत पर एतमाद क्यों किया जाए के सवालात। भारतीय वज़ीर आज़म सहाफ़ियों से कन्नी कतरा गए। प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान माहौल कशीदा। सहाफ़ियों का एहतजाजन वॉकआउट। सोशल मीडिया पर भारतीय हुकाम के मुबहिम और गैर वाज़ेह जवाबात पर मजाक बनाया जाने लगा। अमरीकी सदर का ईरान पर तयशुदा हमले मौखर करने का ऐलान। डोनाल्ड ट्रंप का कहना है कि ईरान के पास जौहरी हथियार नहीं होंगे। ईरान के साथ संजीदा मुज़ाकरात जारी हैं। ईरान पर कल हमला होने वाला था। कतर, सऊदी अरब और यूएई की दरख्वास्त पर हमला मौखर किया। रहनुमाओं का ख्याल है कि अमरीका को काबिल कबूल डील मिलेगी। रहनुमाओं से कहा अगले किसी भी मौके पर ईरान पर हमले के लिए तैयार है। अमरीका को काबिल कबूल डील ना मिली तो बड़ा हमला करने में देर नहीं करेंगे। मैंने पीट हेग्जेट और जनरल डेनकेन को हमले से रोका। अमरीकी फौज को कह दिया किसी भी मौके पर ईरान पर हमले के लिए तैयार रहे। ईरान की क़यादत को ख़त्म कर दिया। अब तीसरे दर्जे की क़यादत मौजूद है। ईरान के पास एयर फोर्स है ना नेवी। अमरीकी सदर का तकरीब से खिताब। कहा अगर ऐसी डील हो कि ईरान न्यूक्लियर हथियार हासिल ना करे तो शायद हम मुतमईन हो जाएं। ऐसा लगता है कि ईरान के साथ डील हो सकती है। सैन डियागो में फायरिंग का वाक़या अफसोसनाक है। ईरान के हम मुआहदे के लिए अमरीका को बड़ी ऑफर। ईरान एटमी प्रोग्राम को लंबे अरसे तक मुंजमद करने के लिए तैयार। अफजुदा यूरेनियम रूस मुंतकिल करने की मशरूत पेशकश भी कर दी। अरब मीडिया ईरान की नई तजावीज़ की तफसील मंजर आम पर ले आया। अल अरबिया न्यूज़ के मुताबिक ईरान की तवज्जो इक़्तिसादी मराहत हासिल करने पर मरकूज़ है। पाकिस्तान ने ईरान की नज़रसानी तजावीज़ अमरीका के साथ शेयर कर दी। ईरानी मीडिया के मुताबिक ईरान ने 14 नुकाती नई तजावीज़ पाकिस्तान के हवाले की। अमरीका को जंग के खात्मे और एतमाद साजी से मुतालिक तजावीज़ भेजी गई। आबनाए हर्मुज़ से मुतालिक फ्रेमवर्क भी तजावीज़ का हिस्सा है। तर्जमान ईरानी वज़ारत ख़ारजा इस्माइल बकाई ने कहा कि पाकिस्तान की सालिसी में अमरीका के साथ मुज़ाकरात का अमल आगे बढ़ रहा है। पेशरफ्त के बावजूद इख्तलाफात बरकरार हैं। ईरान के मुतालबात वाज़ेह हैं। मुंजमद असासों से पाबंदियाँ ख़त्म की जाएँ। तेहरान को किसी किस्म की रियायत के लिए तैयार नहीं। अमरीकी सदर ट्रंप की फिर धमकियां। कहा वो पहले से ज़्यादा मुआहदा करना चाहते हैं। ईरान को बखूबी इल्म है कि जल्द क्या होने वाला है। ईरानी यूरेनियम अफजूदगी पर मुमकिन 20 साल पाबंदी से मुतालिक ट्रंप से सवाल। अमरीकी सदर ने कहा कि मैं इस वक्त किसी चीज़ के लिए ओपन नहीं हूँ। ट्रुथ सोशल पर बयान में ट्रंप की मीडिया पर तनकीद। कहा अगर ईरान हथियार डाल दे तब भी फेक न्यूज़ मीडिया उसे अमरीका पर फतह करार देगा। डेमोक्रेट्स और मीडिया पागलपन का शिकार हो चुके हैं। अमरीका ईरान जंग के शोले फिर भड़कने का खदशा। पेंटागन ने ईरान पर हमलों से मुताल्लिक आदाब सुन लिए। दर्जनों अमरीकी कार्गो जहाज भी असलहा लेकर तल अबीब पहुँच गए। अमरीकी और इसराइली मीडिया का दावा। लिखा यह खेप ईरान के खिलाफ मुमकिना दोबारा जंगी कार्रवाइयों की तैयारियों का हिस्सा है। इन परवाज़ों में अस्करी साजो सामान और मुख्तलिफ अक़साम का असलहा शामिल है। अमरीकी नशरियाती इदारे CNN की रिपोर्ट के मुताबिक ईरान पर मुमकिना हमलों की मनसूबाबंदी कर ली गई है। इस हवाले से सदर ट्रंप के हतमी फैसले का इंतजार है। ईरान पर हमलों से मुताल्लिक मुशावरत के लिए ट्रंप ने हफ्ते के रोज़ कौमी सलामती टीम के अहम अरकान से मुलाकात की। ईरान के खिलाफ मुमकिना इक़दाम पर तफसीली गुफ्तगू की गई। मीटिंग में नायब सदर JD वैंस, वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो, जॉन रेडक्लिफ और स्टीव विटकॉफ भी शरीक थे। आबनाए हर्मुज़ की सूरत हाल समेत मुख्तलिफ ऑप्शंस पर गौर किया गया। डोनाल्ड ट्रंप ने इतवार को इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू से टेलीफोन पर बात की। ट्रंप आइंदा रोज़ कौमी सलामती के अरकान से एक और मुलाकात भी करेंगे। बहरा ओमान को अमरीकी अफवाज का कब्रिस्तान बना देंगे। ईरानी सुप्रीम लीडर के मुशीर मोहसिन रज़ाई का ट्रंप को जवाब। ईरानी पासदारान इनकलाब का कहना है कि अमरीका अपनी नाकामी छुपाने के लिए अहमकाना
اقدام اٹھانا چاہتا ہے۔ امریکہ نے دوبارہ کارروائی کی تو پہلے سے زیادہ سخت جواب دیں گے۔ ایرانی عوام نے بھی امریکی صدر کی دھمکیوں کو مسترد کر دیا۔ تہران میں امریکہ کے خلاف اور ایرانی افواج سے اظہار یکجہتی کے لیے ہزاروں افراد سڑکوں پر نکل آئے۔ شرکا کے امریکہ مرد آباد کے نعرے۔ پروجیکٹ فریڈم پاکستان کے کہنے پر روکا گیا۔ امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو کا اہم بیان۔ کہا پاکستان نے درخواست کی تھی کہ اگر آپ لوگ پروجیکٹ فریڈم روک دیں تو ہمارے خیال میں ہم کسی معاہدے تک پہنچ سکتے ہیں۔ ہم نے پاکستان کے کہنے پر سفارتکاری کو موقع دینے کے لیے پروجیکٹ فریڈم روکنے کا اتفاق کیا۔ صدر ٹرمپ سفارتکاری کو ترجیح دیتے ہیں۔ وزیراعظم شہباز شریف سے قطری ہم منصب شیخ محمد بن عبد الرحمن کا ٹیلی فونک رابطہ۔ خطے کی صورتحال، امریکہ ایران کشیدگی میں ثالثی کی کوششوں پر تبادلہ خیال۔ قطر کے وزیراعظم نے پاکستان کے خطے میں امن کے لیے سفارتی کوششوں کو سراہا۔ کہا تمام فریقین کو سفارتی کوششوں کا مثبت جواب دینا چاہیے تاکہ مذاکرات کے ذریعے خطے میں پائیدار امن کی راہ ہموار ہو۔ وزیراعظم شہباز شریف سے چین کے سفیر جیان زائے ڈونگ کی ملاقات۔ پاکستان اور چین کے درمیان دو طرفہ تعلقات پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ امریکہ ایران امن مذاکرات کا مشن۔ وزیر داخلہ محسن نقوی تیسرے روز بھی تہران میں موجود۔ ذرائع کے مطابق وزیر داخلہ کی ایرانی قیادت سے اہم ملاقاتیں، مزید اعلیٰ سطح ملاقاتوں کا امکان۔ محسن نقوی کا ایرانی صدر مسعود پزشکیان، اسپیکر باقر غالباف اور وزیر داخلہ سکندر مومنی سے بھی ملاقات کر چکے۔ مشرق وسطی میں جنگ کے بادل، ابوظہبی کے نیوکلیئر پاور پلانٹ کے قریب ڈرون حملہ، آگ بھڑک اٹھی۔ حکام کے مطابق ڈرون حملے سے سعودی بارڈر کے قریب الفجا میں قائم پلانٹ کے جنریٹر میں آگ لگ گئی جس پر قابو پا لیا گیا۔ واقعے میں کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ حکام نے ریڈیولوجیکل سیفٹی لیول مکمل محفوظ قرار دیا۔ پلانٹ عرب امارات کی 25% بجلی پیدا کرتا ہے۔ پلانٹ 5.6 گیگا واٹ بجلی بنانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ پاکستان کی متحدہ عرب امارات کے براکا نیوکلیئر پاور پلانٹ پر ڈرون حملے کی مذمت۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق پاکستان برادر ملک UAE کے ساتھ کھڑا ہے۔ جوہری تنصیبات کو دانستہ نشانہ بنانا بین الاقوامی قوانین کی سنگین خلاف ورزی ہے۔ کسی بھی صورتحال میں جوہری تنصیبات کو نشانہ نہیں بنایا جانا چاہیے۔ ایسی غیر ذمہ دارانہ کارروائیاں عالمی امن اور ماحولیات کے لیے تباہ کن ثابت ہو سکتی ہیں۔ پاکستان کی 17 مئی کو سعودی عرب پر ہونے والے ڈرون حملے کی بھی مذمت۔ ترجمان دفتر خارجہ کا سعودی عرب کے ساتھ مکمل یکجہتی کا اظہار۔ کہا ڈرون حملے سعودی عرب کی خود مختاری اور علاقائی سالمیت کی سنگین خلاف ورزی ہیں۔ ایران کے مزید 3 آئل ٹینکرز نے امریکی بحری ناکہ بندی عبور کر لی۔ خبر ایجنسی کے مطابق تینوں ٹینکرز نے ناکہ بندی توڑنے کے لیے مختلف حکمت عملیاں اپنائی۔ ایک ٹینکر نے اپنا خودکار ٹریکنگ سسٹم بند کر دیا۔ دوسرے ٹینکر پر ایرانی پرچم کی جگہ روسی پرچم لہرایا گیا، جبکہ تیسرے نے عمان کے ساحلی راستے کا استعمال کیا۔ ٹینکرز کو ایران کی آئل سٹوریج میں شامل کر لیا گیا، جس کے نتیجے میں ایران کی تیل ذخیرہ کرنے کی صلاحیت میں اضافہ ہوا ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے نیول چیف ایڈمرل نوید اشرف کی ملاقات۔ پاکستان نیوی کے حوالے سے پیشہ ورانہ امور پر گفتگو۔ وزیر اعظم نے کہا کہ نیوی کو جدید خطوط پر استوار کریں گے۔ نیوی پاکستان کے دفاع کی ریڑھ کی ہڈی ہے۔ مارکہ حق کے دوران بھی نیوی نے شاندار دفاعی خدمات سر انجام دی۔